बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला हबीबिही सय्यदना मुहम्मद व आलिहि वसल्लम। गहरे से गहरा ताल्लुक नाजायज़ अगर किसी का किसी के साथ है, मर्द का मर्द के साथ या औरत का औरत के साथ या औरत का मर्द के साथ या मर्द का औरत के साथ, कोई भी ऐसा नाजायज़ ताल्लुक है वो आप ख़त्म करना चाहते हैं, तो मैं आपको बिला तमहीद वजीफ़े की तरफ आना चाहता हूँ। आपने वजीफ़े को समझना है, ठीक है जी। फ़ज़ाइल इसके जितने बयान किए जाएं वो कम है, वाक़यात इसके साथ जो मुनसलिक हैं, जो इसके मुजर्रबात हैं, जो इसके मुशाहिदात हैं, वो तो बहुत ज़्यादा है। लेकिन मैं आपको बिल तरतीब वजीफ़ा समझाना है। अगर आपने वजीफ़ा समझ लिया, एक होता है वजीफ़ा सुनना, एक होता है वजीफ़ा समझना। अगर आपने वजीफ़ा समझ लिया तो इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ अल्लाह पाक के फजल व करम से आपको कामयाबी मिलेगी। कोई ऐसा औरत है, वो कोई ऐसी औरत है वो कहती है जी मेरा शोहर है वो किसी के साथ नाजायज़ ताल्लुकात में है और उसके बहुत गहरे ताल्लुक है, मेरी शादी से भी पहले के उसके ताल्लुकात थे। या माँ बाप कहते हैं जी अक्सर के हमारे बेटे जो उनसे हैं या बच्चे या बच्चियाँ वो मतलब गलत सोहबत में चले गए हैं, उनकी दोस्त जो उनसी हैं वो गलत हैं, ठीक है जी। अक्सर वालिदैन कहते हैं जी हमारा जो बेटा है वो अक्सर नशे वाले मामलात में चला गया है, गलत सोहबत में। तो इशारा करने का मकसद ये है कि कोई भी नाजायज़ ताल्लुक है, कोई भी आपका इस तरह का आपको लगता है कि आप उस नाजायज़ ताल्लुक को ख़त्म करना चाहते हैं, तो आप इस अमल को करें इंशाअल्लाह अज़ीज़। दो नाजायज़ रिश्तों के अंदर जिन रिश्तों की वजह से आपके रिश्ते टूट रहे हैं, उन रिश्तों को तोड़ देना चाहिए। ऐसी आप इस अमल की बरकत से देखिए, एक अमल करने से आपका घर बचता है, तो आपको ये अमल करना चाहिए। ये जुदाई डालने वाला बेहतरीन लाजवाब पुरतासीर अमल है जो मैं आपको अर्ज करने जा रहा हूँ। लेकिन आपने कुछ शराइत है इसकी, उसके ऊपर ज़रूर अमल करना है। एक तो आपने ये 3 दिन का अमल है, तो आपने 3 दिन मुसलसल जो सा है वो सदका देना है, ठीक है। अगर आप इस अमल को शुरू करने से 1 दिन पहले भी सदका देते हैं और 3 दिन भी देते हैं और 1 दिन बाद भी देते हैं, यानी कि टोटल 5 दिन आप सदका देते हैं, फिर तो क्या ही बात है। अगर आपके पास गुंजाइश नहीं है तो फिर आप 3 दिन लाजमी दें, जितने दिन आपने इस अमल को करना है, वगरना आपको इसके रजत के मामलात हो सकते हैं अगर आप बगैर सदके के आप अमल करते हैं। दूसरी बात यह है कि आपने बदबूदार चीज का इस्तेमाल नहीं करना जिससे मुंह से, हाथों से, लिबास से आपके बदबू पैदा हो। और तीसरी बात यह है कि आप जब अमल करें उस वक्त लिबास का पाक होना, जिस्म का साफ होना और जिस्म का पाक होना ये जरूरी है, क्योंकि बहुत सारे फिर बार बार पूछते हैं जी हम उन अय्याम में, खास अय्याम में कर सकते हैं खवातीन, तो इसका मतलब यही होता है कि आपका जिस्म पाक तो लिबास पाक बावजू हो के आपने इस अमल को करना है और नेक मकसद के लिए, जायज़ मकसद के लिए आपने इसको करना है। और उसके बाद आप इस वजीफे की रूहानी इजाज़त के लिए 3 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़कर कमेंट में सुभान अल्लाह लिख दीजिए, ताकि दुरूद शरीफ की जो खास दुआ होती है उसमें तमाम व्यूअर्स को शामिल कर लिया जाए। जिन दोस्तों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करें, साथ लगे बेल आइकन के बटन को प्रेस कर लिया करें, ताकि जो भी हम नई वीडियोस अपलोड करते हैं उसको नोटिफिकेशन भी आपको मिलता रहे। और वीडियो को लाइक कमेंट करते रहा करें। और उन व्यूअर्स का बहुत शुक्रिया जो कमेंटों में दुआओं से नवाजते हैं। अल्लाह पाक आपके रिज़्क़ कारोबार में बरकतें अता फरमाए, जादू जिन्नात असेब सहारा फातो बलियात आज़माइशों परेशानियों से आपको महफूज फरमाए। आपने क्या करना है, तवज्जो से समाअत फरमाना। 21 कंकरियां आपने लेनी है, वो आप कहीं से भी ले लें, लेकिन याद रखिएगा अपने घर की हदूद के अंदर से नहीं लेनी। कहीं से भी ले लें, लेकिन जो आपके घर की हदूद है, जिस घर में आप रैश पजीर है, जिसमें आप रहते हैं, कुछ अक्सर फार्म हाउस वगैरह में होते हैं, कुछ के घर बड़े बड़े होते हैं, तो उनको अपने घर से कंकरियां लेनी आसान होती हैं, लेकिन आपकी अपनी 4 दीवारी के अंदर आप उन कंकरियों को नहीं ले सकते, बल्कि बाहर वाली साइड पे भी, जो जहाँ पे आपके घर का साया जहां तक है वहां से भी अक्सर अपने घर की दीवार की बाहर वाली साइड से लोग उठा लेते हैं, बगीचे वगैरह से या छोटे छोटे लगाए होते हैं जो, तो वहां से भी आपने नहीं उठानी। ये कंकरियां आपने घर के हदूद से बाहर से लेनी है, 21 कंकरियां लेनी है। वो आप किसी कपड़े वगैरह में रख ले, शापर वगैरह में संभाल के, उसमें से आपने 7 कंकरियां निकालनी है और 7 कंकरियों पर आपने इस अमल को करना है। और वो 7 कंकरियां आपने जो उनसे है उनको आपने फेंक देना है। वो मैं सारा तरीका आप समझाने जा रहा हूं, आप समझते जाइएगा। अच्छा, उसके बाद आपने दूसरे दिन भी यही अमल करना है और तीसरे दिन भी आपने यही अमल करना है।
ٹھیک ہے جی. تو یہ اب آپ نے اس کی عمل کی زکوٰۃ صغیرہ بھی ادا کرنی ہے. تو وہ یہ ہے کہ آپ نے روزانہ کے معمول کے مطابق اول آخر 3 مرتبہ درود شریف پڑھ کے 700 مرتبہ پڑھنا ہے. ایاک نعبد و ایاک نستعین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، ایاک نعبد و ایاک نستعین. یہ اس طرح آپ نے جو ان سے 700 مرتبہ اس کا آپ نے زکوٰۃ صغیرہ ادا کرنی ہے. روزانہ پڑھنا ہے، 3 دن کا وظیفہ ہے، 3 دن کا یہ عمل ہے، اور 3 دن مسلسل روزانہ آپ نے زکوٰۃ صغیرہ ادا کرنی ہے. اچھا اب طریقہ سمجھیے گا. آپ نے لے لی اب 21 کنکریاں، ان کو سنبھال کے رکھ لی ہے، اس میں سے 7 کنکریاں آپ نے نکالی ہیں. سب سے پہلے آپ نے نیت کرنی ہے، میں کیوں کر رہا ہوں، کس کے لیے کر رہا ہوں. اب نیت اس طریقے سے کرنی ہے کہ فلاں بن فلاں مجھے تنگ کر رہا ہے، یا میں چاہتا ہوں میرا اس کے ساتھ جدائی ہو جائے، یا فلاں کی فلاں کے ساتھ جدائی ہو جائے، اس کا تعلق ختم کرنے کے لیے، ناجائز حرام تعلق کو ختم کرنے کے لیے میں اس عمل کو کرنے جا رہا ہوں یا کرنے جا رہی ہوں. ٹھیک ہے، اتنی آواز میں کہنا کہ آپ کے کانوں تک آواز آئے، موکلات کو خبر ہو جائے. اب آپ جو اس آیہ مبارکہ کے جو موکلات ہے وہ اپنی ڈیوٹی پر لگ جائیں گے. اور اب آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے وہ 7 کنکریاں جو انسی ہیں ان کو آپ نے اپنی مٹھی کے اندر رکھنا ہے، اور مٹھی بند نہیں کرنی. کنکریوں کو آپ نے رکھنا ہے اور یوں آپ نے اپنی ہتھیلی پہ رکھ کے آپ نے عمل کرنا شروع کر دینا ہے. آپ نے اب ہر کنکری کے ہاتھ میں پکڑنا ہے، ایک ہاتھ میں کنکریاں رکھ لیں اور دوسرے ہاتھ میں آپ اس طرح کنکری اٹھائیں، اور کنکری اٹھانے کے بعد آپ نے اس کے اوپر پڑھنا ہے سم بکم عمی فہم لا یرجعون. ٹھیک ہے جی. حصار آپ نے لازمی لگا لینا ہے. تو اگر آپ کو حصار لگانے کا طریقہ نہیں آتا تو وہ میں نے اس چینل پر ویڈیو اپلوڈ کی ہے، آیت الکرسی کا حصار لگانے کا طریقہ، وہ آپ دیکھ لیں. سورہ اخلاص کا بھی آپ لگا سکتے ہیں، درود ابراہیم کا بھی آپ لگا سکتے ہیں. اس کے بعد آپ نے سم بکم عمی فہم لا یرجعون اس طرح پکڑنی ہے ایک کنکری، اور آپ نے اس کے اوپر 33 ٹائم 33 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے، اور پڑھنے کے بعد آپ نے اس پہ دم کر دینا ہے. پھر اسی طرح آپ نے دوسری کنکری پکڑنی ہے. ٹھیک ہے جی. اس کو آپ نے سائڈ پہ رکھ لینا ہے، اور دوسری کنکری پکڑنی ہے، اس پہ بھی آپ نے اسی طرح 33 ٹائم سم بکم عمی فہم لا یرجعون پڑھنا ہے. اسی طرح تیسری کنکری پہ بھی سم بکم عمی فہم لا یرجعون 33 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے. اب وہ 7 کنکریاں تیار ہوگی. اب آگے کام شروع ہونے جا رہا ہے. اب آپ نے کیا کرنا ہے کہ ان 7 کنکریوں کو آپ نے لینا ہے. لینے کے بعد آپ نے جب یاد رکھیے گا جب آپ پڑھ رہے ہیں تو آپ کے دشمن کا تصور آپ نے باندھنا ہے. اگر تصور میں نہیں ہے تو پھر آپ تصویر کا سہارا لے سکتے ہیں. تصور مضبوط ہونا چاہیے. اب آپ نے ان 7 کنکریوں کو لینا ہے، اور کنکریوں کو لینے کے بعد اپنی مٹھی کے اندر رکھ لینا ہے، اور گھر کی حدود سے باہر چلے جانا ہے. یعنی کہ چھت پہ یہ عمل نہیں کر سکتے آپ، گھر کی دوسری تیسری منزل پہ نہیں کر سکتے آپ، گھر کے سین لاؤن میں نہیں کر سکتے آپ، گھر کی حدود میں نہیں کر سکتے. حتیٰ کہ پرچھاوے میں بھی کھڑے ہو کے گھر کے باہر جو پرچھاوا ہوتا ہے وہاں بھی آپ نہیں کر سکتے. گھر کی حدود سے باہر جانا ہے. اگر دشمن کے گھر کا معلوم ہے تو دشمن کے گھر کی طرف چہرہ کر کے یہ عمل کرنا ہے. اگر نہیں معلوم تو پھر آپ نے 7 کی 7 کنکریاں جب پھینکنی ہے تب آپ نے کہنا کہ فلاں بن فلاں کی جدائی فلاں بن فلاں کے ساتھ جدائی ہو جائے. فلاں بن فلاں سے مراد آپ نے اس کا نام لینا ہے. ٹھیک ہے جی. دونوں میں جن کا جدائی کرنی ہے ان دونوں کے نام لینے ہیں آپ نے. فلاں بن فلاں کی فلاں بن فلاں سے جدائی ہو جائے، اس جدائی کے لیے یہ عمل کرنے جا رہے ہیں. تو ہمیں یا اللہ کامیابی عطا فرما. تو اس طرح آپ نے وہ کنکریاں پھینکنی ہے، ایک ایک کر کے کنکری پھینکنی ہے اور کہتے جانا ہے. ٹھیک ہے جی. اور اس وقت آپ جو بھی دعا مانگیں گے وہ آپ کی قبول ہوگی انشاءاللہ. اس میں اللہ پاک آپ کو کامیابی عطا فرمائیں گے. ناجائز حرام کام کے لیے آپ نے نہیں کرنا، جائز کام